बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का दौर है। आपकी एक शागिर्दा जो बाकायदा आपका दर्स सुनने के लिए आया करती थी, उसका एक बेटा था। कामत का अच्छा कारोबार था। ये नेक औरत थी, इबादत गुजार खतून थी, बाकायदा दर्स सुनती और नेकी पर जिंदगी गुजारती थी। इस बेचारी का जवानी में खामद चल बसा। उसने दिल में सोचा कि एक बेटा है, अगर मैं दूसरा निकाह कर लूंगी मुझे तो खामद मिल जाएगा, मगर बच्चे की जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। पता नहीं वो इसके साथ कैसा सलूक करेगा। अब वो जवान होने के करीब है, यही मेरा सहारा सही। लिहाजा ये सोचकर मां ने जज्बात की कुर्बानी दी। ऐसी औरत हदीस पाक में आया है कि जो इस तरह अगली शादी ना करे और बच्चों की तरबियत और हिफाजत के लिए इसी तरह जिंदगी गुजारे तो बाकी पूरी जिंदगी उसको गाजी बनकर जिंदगी गुजारने का सवाब दिया जाएगा, क्योंकि जहाद कर रही है अपने नफ्स के खिलाफ। लिहाजा वो मां घर में बच्चे का पूरा पूरा ख्याल रखती थी, लेकिन ये बच्चा जब घर से बाहर निकल जाता तो मां की निगरानी ना हो पाती। अब इसके पास माल की भी कमी नहीं थी, उठती जवानी थी, और ये उठती जवानी क्लोरोफार्म के नशे की तरह होती है। जैसे इसका नशा मरीज को संघाओ तो कुछ पता नहीं चलता दिन कब चढ़ा कब डूबा। यह जवानी भी इसी तरह होती है, दीवानी मस्तानी शहवानी। कुछ पता नहीं होता इस जवानी में नौजवानों को क्या हो रहा है। अपने जज्बात में लगे होते हैं। चनाचा वो बच्चा बुरी सोहबत में गिरफ्तार हो गया, शबाब और शराब के कामों में मसरूफ हो गया। मां बराबर समझाती, लेकिन बच्चे पर कुछ असर ना होता। चिकना गड़ा बन गया। वो इनको हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास आती। हजरत भी इनको कई कई घंटे समझाते, लेकिन इसका नेकी की तरफ ध्यान ही नहीं था। कभी कभी मां को मिलने आता, मां फिर समझाती और फिर इसको हजरत के पास ले जाती। हजरत भी समझाते, दुआएं भी करवाते, मगर इसके कान पर जूं ना रेंगती। हत्ता कि हजरत के दिल में ये बात आई कि शायद इसके दिल पर मोहर लग गई है। कभी कभी अल्लाह ताला मोहरे जबारियत लगा देता है, दिलों को पत्थर से भी ज्यादा सख्त कर देता है। लिहाजा हजरत के दिल में भी ये बात आई कि शायद अब इसका दिल पत्थर बन गया है, मोहर लग गई है। मां तो बहरहाल मां होती है। दुनिया में मां ही तो है जो अच्छों से भी प्यार करती है, बुरों से भी प्यार करती है। उसकी नजर में तो बच्चे बच्चे ही होते हैं। सारी दुनिया अच्छों से प्यार करती है, मगर मां वो शख्सियत है, औलाद बुरी भी हो जाए वो कहेगी किस्मत इनकी, मगर मेरे तो बच्चे हैं। मां तो इनको नहीं छोड़ सकती। बाप भी कह देता है कि घर से निकल जाओ, इसको धक्का दो, मगर मां कभी नहीं कहती। इसके दिल में अल्लाह ने मोहब्बत रखी है, चुनाचा मां इसके लिए फिर खाना बनाकर देती है, उसके लिए दरवाजा खोलती है और फिर प्यार से समझाती है, मेरे बेटे नेक बन जाओ, जिंदगी अच्छी कर लो। अब देखिए अल्लाह की शान कि कई साल बुरे कामों में लगकर उसने सेहत भी तबाह कर ली और दौलत भी तबाह कर ली। इसके जिस्म में बीमारियां पैदा हो गईं। डॉक्टरों ने बीमारी भी लाइलाज बताई। शबाब के कामों में फिर टीबी तो होती है, तो लाइलाज बीमारी लग गई। लिहाजा अब उठने की भी सकत ना रही और बिस्तर पर पड़ गया। इतना कमजोर हो गया कि अब उसको आखिरत का सफर नजर आने लगा। मां फिर पास बैठी हुई मोहब्बत से समझा रही है, मेरे बेटे तूने जो जिंदगी का हशर कर लिया वो तो कर लिया, अब भी वक्त है, तू माफी मांग ले, तोबा कर ले। अल्लाह ताला गुनाहों को माफ करने वाला है। जब मां ने फिर प्यारो मोहब्बत से समझाया, फिर उसके दिल पर कुछ असर हुआ। कहने लगा कि मां, मैं कैसे तोबा करूं, मैंने तो बहुत बड़े बड़े गुनाह किए हैं। मां ने कहा, बेटे हजरत से पूछ लेते हैं। कहा, अम्मी मैं चलकर नहीं जा सकता, आप उठाकर ले जा नहीं सकती, तो मैं कैसे उन तक पहुंचूंगा। अम्मी आप ऐसा करें कि खुद ही हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास जाएं और हजरत को बुला कर लाएं। मां ने कहा, ठीक है बेटा, मैं हजरत के पास जाती हूं। बच्चे ने कहा, अम्मी अगर आपके आने तक
میں دنیا سے رخصت ہو جاؤں تو امی حسن بصری رحمتullah علیہ سے کہنا کہ میرے جنازے کی نماز بھی وہی پڑھائیں۔ چنانچہ ماں حضرت حسن بصری رحمتullah علیہ کے پاس گئیں۔ حضرت کھانے سے فارغ ہوئے تھے اور تھکے ہوئے تھے اور دس بھی دینا تھا، اس لیے کیلولہ کے لیے لیٹنا چاہتے تھے۔ ماں نے دروازہ کھٹکھٹایا، پوچھا کون؟ عرض کیا حضرت میں آپ کی شاگردہ ہوں، میرا بچہ اب آخری حالت میں ہے، وہ توبہ کرنا چاہتا ہے، آپ گھر تشریف لے چلیں اور میرے بچے کو توبہ کرا دیں۔ حضرت نے سوچا کہ اب پھر وہ اس کو دھوکہ دے رہا ہے، پھر وہ اس کا وقت ضائع کرے گا اور اپنا بھی کرے گا۔ سالوں گزر گئے، اب تک تو کوئی بات اس پر اثر نہ کر سکی، اب کیا کرے گی؟ کہنے لگے میں اپنا وقت کیوں ضائع کروں، میں نہیں آتا۔ ماں نے کہا حضرت اس نے تو یہ بھی کہا ہے کہ اگر میرا انتقال ہو جائے تو میرے جنازہ کی نماز حسن بصری رحمتullah علیہ پڑھائیں۔ حضرت نے کہا میں اس کے جنازے کی نماز بھی نہیں پڑھاؤں گا، اس نے تو کبھی نماز ہی نہیں پڑھی۔ اور کچھ حضرات ہیں اس امت میں جو بے نمازی کے جنازے کی نماز نہیں پڑھاتے تھے، وہ کہتے ہیں کہ یہ تو امام اعظم پر اللہ تعالی رحمتیں برسائے کہ انہوں نے گنجائش رکھی۔ آپ فرماتے ہیں کہ اس نے کافروں والا کام تو کیا مگر کفر کا اطلاق اس پر نہیں ہوتا۔ تو حضرت حسن بصری رحمتullah علیہ نے فرمایا کہ اس نے تو کبھی نماز نہیں پڑھی، لہٰذا میں جنازہ بھی نہیں پڑھاؤں گا اور نہ پڑھوں گا۔ اب وہ شاگرد تھی، چپکے سے اٹھی، مغموم دل ہے، ایک طرف بیٹا بیمار، دوسری طرف سے حضرت کا انکار، اس کا غم تو دگنا ہو گیا تھا۔ وہ بیچاری آنکھوں میں آنسو لیے ہوئے اپنے گھر واپس آئی۔ بچے نے ماں کو زارو قطار روتا ہوا دیکھا، اب اس کا دل اور موم ہو گیا، کہنے لگا امی آپ کیوں اتنا زارو قطار رو رہی ہیں؟ ماں نے کہا بیٹا ایک تیری یہ حالت ہے اور دوسری طرف حضرت نے تیرے پاس آنے سے انکار کر دیا، تو اتنا برا کیوں ہے کہ وہ تیرے جنازے کی نماز بھی پڑھانا نہیں چاہتے؟ اب یہ بات بچے نے سنی تو اس کے دل پر چوٹ لگی، اس کے دل پر صدمہ ہوا، کہنے لگا امی مجھے مشکل سے سانس آ رہی ہے، ایسا نہ ہو میری سانس اکھڑنے والی ہو، لہٰذا میری ایک وصیت سن لیجئے۔ ماں نے پوچھا بیٹا وہ کیا؟ کہا میری وصیت یہ ہے کہ جب میری جان نکل جائے تو سب سے پہلے اپنا دوپٹہ میرے گلے میں ڈالنا، میری لاش کو کتے کی طرح صحن میں گھسیٹنا، جس طرح مرے ہوئے کتے کی لاش گھسیٹی جاتی ہے۔ ماں نے پوچھا بیٹا وہ کیوں؟ کہا امی اس لیے کہ دنیا والوں کو پتہ چلے کہ جو اپنے رب کا نافرمان اور ماں باپ کا نافرمان ہوتا ہے اس کا انجام یہ ہوا کرتا ہے۔ اور امی مجھے قبرستان میں دفن نہ کرنا۔ میں نے کہا بیٹا تجھے قبرستان میں دفن کیوں نہ کروں؟ کہا امی مجھے اس صحن میں دفن کر دینا، ایسا نہ ہو کہ میرے گناہوں کی وجہ سے قبرستان کے مردوں کو تکلیف پہنچے۔ جس وقت نوجوان نے ٹوٹے دل سے عاجزی کی، یہ بات کہی تو پروردگار کو اس کی یہ بات اچھی لگی، روح قبض ہو گئی۔ ابھی روح نکلی ہی تھی اور ماں اس کی آنکھیں بند کر رہی تھی کہ باہر سے دروازہ کھٹکھٹایا جاتا ہے۔ عورت نے اندر سے پوچھا کون ہے جس نے دروازہ کھٹکھٹایا؟ جواب آیا میں حسن بصری ہوں۔ کہا حضرت آپ کیسے؟ فرمایا جب میں نے تمہیں جواب دے دیا اور میں سو گیا تو خواب میں اللہ رب العزت کی طرف سے آواز آئی۔ پروردگار نے فرمایا حسن بصری تو میرا کیسا ولی ہے، تو میرا کیسا ولی ہے، میرے ایک ولی کا جنازہ پڑھنے سے انکار کرتا ہے۔ میں سمجھ گیا کہ اللہ تعالیٰ نے تیرے بیٹے کی توبہ قبول کر لی ہے۔ تیرے بچے کی نماز جنازہ پڑھنے کے لیے حسن بصری آیا کھڑا ہے۔